माँओं के होने से बड़े हौसले होते हैं। कुछ भी ना करें, बस मुस्कुरा कर देख लें तो जीने की वजह मिल जाती है। कोई आपको सैराब ना भी करे तो भी खिलना सीखो। अपने लिए खुद ही माली, खुद ही पानी और खुद ही चश्मा बनो, क्योंकि तुम खुद ही अपनी सबसे बड़ी ताकत हो। गिला भी तुझसे बहुत है, मगर मोहब्बत भी वो बात अपनी जगह है, ये बात अपनी जगह। आसमानों में मकबूलियत और कबूलियत के ज़ाब्ते अलग होते हैं। अक्सर ज़मीन वालों के सताए हुए आसमान वाले के लाडले होते हैं। या अल्लाह, तू ही मुसब्बिबुल असबाब है, बेहतरीन सबब बनाने वाला है। या रब्बी रहीम, हमें वही रास्ता सुझाना जो बेहतर हो और जिनकी तकमील हो और खैर से भरपूर हो। या इलाही, हमारे कामों को अधूरा न छोड़ना, अपने अमर कुन से मुकम्मल फरमा। कुछ तारीखें, कुछ दिन और कुछ लम्हे हमेशा याद रहते हैं। मेरा अल्लाह फरमाता है, मेरे से कभी नाउम्मीद ना होना, मैं कल का दिन तुम्हारा बेहतर से बेहतरीन करने पे कादिर हूँ। देर ज़रूर लगती है, लेकिन मेरा अल्लाह देता ज़रूर है। ज़िंदगी के हसीन लम्हात वापस नहीं आते, लेकिन अच्छे लोगों से ताल्लुकात और उनसे वाबस्ता अच्छी यादें हमेशा दिलों में ज़िंदा रहती हैं। इंसान परेशानियों की गिनती करने का माहिर है, लेकिन नेमतों का हिसाब करना भूल जाता है। दिल का अच्छा होने से बेहतर है ज़बान का अच्छा होना, क्योंकि लोगों का वास्ता सबसे पहले आपकी ज़बान से पड़ता है। दिल तक तो कुछ लोग ही पहुंचते हैं। मायूस तो वो होते हैं जिनके पास कोई नहीं होता। हमारे पास तो बादशाहों का बादशाह है, जो बेहतरीन मददगार है। इंसान का बेहतरीन साथी उसकी सेहत है। अगर सेहत उसका साथ छोड़ जाए तो फिर इंसान हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाता है। ये कभी नहीं सोचना कि अल्लाह मुझे ही क्यों आजमाता है, बल्कि ये सोचना कि अल्लाह उन्हीं को आजमाता है जिनसे वो मोहब्बत करता है। अगर तुम किसी का ईमान देखना चाहते हो तो ये मत देखना कि वो कितनी इबादत करता है, बल्कि ये देखना वो लोगों के साथ कैसा सलूक करता है। इबादत का दिखावा इबादत ही ज़ाय कर देता है। रिश्तों और ताल्लुकात की बका के लिए राब्ते ज़रूरी होते हैं। नज़रअंदाज करने से तो अपने हाथों से लगाए हुए दरख्त भी सूख जाते हैं। अगर आपको किसी काम पर यकीन हो तो वो काम होकर रहेगा, और वो काम होने के मौके व इम्कानात भी नज़र आएंगे। अगर आपको यकीन नहीं है तो आपको रुकावटें ही रुकावटें नज़र आएंगी। कुछ लोगों को हम इज्जत देना चाहते हैं, मगर वो अपने रवैये से साबित कर देते हैं कि उन्हें इसकी ज़रूरत नहीं। जिसने तुम्हारी एक बात सुने बगैर भी तुम्हें गलत मान लिया, वो तुम्हारे लाख दलाइल पर भी तुम्हें सही नहीं तस्लीम करेगा। लोगों को खुश करना नामुमकिन है। जब भी तुम चाहो कि तुम्हारी दुआ अर्श तक पहुँचे और मुस्तजाब हो जाए, तो अपने वालिदैन के लिए पहले दुआ मांगो। औरत दर्द बर्दाश्त कर सकती है, मगर तौहीन नहीं। आंसू उसके तकलीफ में इतने नहीं निकलते जितने अल्फाज रुलाते हैं, ऐसे अल्फाज जिसमें उसकी तौहीन की गई हो। शायद इसीलिए लोग औरत को कमज़ोर समझते हैं, क्योंकि वो अल्फाजों से आसानी से टूट जाती है। उन चीज़ों को कबूल करें जिनसे तकदीर आपको बांधती है, और उन लोगों से मोहब्बत करें जिनके साथ तकदीर आपको इकट्ठा करती है, लेकिन ऐसा पूरे दिल से करें। बदबख्त है वो शख्स जो खुद तो मर जाए लेकिन उसका गुनाह ना मरे। इंसान कोई लफ्ज़ ज़बान से निकाल नहीं पाता, मगर उस पर एक निगरान मुकर्रर होता है, हर वक्त लिखने के लिए तैयार। आपने अपनी बुरी आदत किसी से बयान नहीं करनी। अपने गुनाहों पर लोगों को कभी गवाह नहीं बनाते। ये आपके और अल्लाह के दरमियान है। हमेशा खुश रहने की कोशिश करें। उदास रहकर भी कौन से मसले हल हो जाते हैं। तकदीर अल्लाह सुब्हानहू तआला के एक इशारे पर बदल जाती है। तुम यकीन रखो, वो बेहतर लेकर बेहतरीन देने वाला है। ताल्लुकात में एक ऐसी चीज़ होती है, रेड फ्लैग यानी सुर्ख झंडे। जब वो नज़र आए तो संभल जाना चाहिए।
عزت عورت کو دیے جانے والے تحفوں میں سب سے اہم تحفہ ہے، مگر اتنا قیمتی تحفہ دینا ہر مرد کے بس کی بات نہیں۔ لوگ لاکھ کہیں یہ ممکن نہیں، مگر میں نے اس کے کن سے تقدیریں بدلتی دیکھی ہیں۔ تمام مشکلات میں اللہ پر بھروسہ اختیار کریں۔ ذکر ہوتا ہے، منتر نہیں، جو گن گن کے کیا جائے اسے بے حساب کیا کریں، تاکہ اللہ آپ کو بنا کسی حساب کتاب کے نعمتیں اور رحمتیں عطا فرمائے۔ جو اللہ کو وکیل بنا لیتے ہیں وہ مقدمے جیت جایا کرتے ہیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ فارغ بیٹھ کر سوچنا کہ آخر تمہارے رب کے تم پر کیا کیا احسان ہیں، یقیناً تم گن نہیں پاؤ گے، تو بس اپنے رب کا شکر ادا کرتے رہو۔ اپنی اندھیری قبر کو خود روشن کرنے کی تیاری کریں۔ آج زندہ انسان سے لوگ وفا نہیں کرتے، کل مٹی کے ڈھیر کے لیے کون دعا کرے گا؟ ایک بات پر ایمان رکھیں، جو انسان ہمارے حق میں بہتر نہ ہو، اللہ اس انسان کو ہم سے دور کر دیتا ہے۔ دعائیں تب اثر کرتی ہیں جب انہیں صبر کی مہر لگا دی جائے، اور صبر یہ نہیں کہ اللہ پاک سے مانگنا چھوڑ دو، بلکہ صبر تو یہ ہے کہ لوگوں سے کہنا چھوڑ دو۔ بندگی کا طریقہ پرندوں سے سیکھو، جن کے گھونسلے طوفانی راتوں میں تباہ ہو جاتے ہیں، لیکن وہ صبح اٹھتے ہی شکایتوں کے بجائے اللہ کی حمد و ثنا میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ اچھی امیدوں اور یقین کو زندہ رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے، جیسے رات کے بعد دن پر یقین، خزاں کے بعد بہار پر یقین، اندھیروں کے بعد اجالوں پر یقین رکھنا، ویسے ہی ہمیشہ اچھے کی امید رکھیں اور خوش رہیں۔ محفل تھی دعاؤں کی تو میں نے بھی ایک دعا مانگی، میرے اپنے بھی سدا خوش رہیں، میرے ساتھ بھی میرے بعد بھی۔ جب پریشانیاں حد سے بڑھ جائیں تو استغفار کثرت سے کیا کریں۔ کامیابی کا سفر نماز اور تلاوت قرآن پاک کے بنا ادھورا ہے۔ زندگی میں آنے والے اندھیرے ساری عمر کے لیے نہیں ہوتے، کوئی بھی راستہ ایسا نہیں ہوتا جس کی کوئی منزل نہ ہو، تو بس اپنے تاریک دن کی صبح کا انتظار کریں اور اس وقت کو رو دھو کے ضائع نہ کریں، بلکہ اس بات کو یاد رکھیں کہ آپ کے رب نے آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا۔ اللہ کے ہر فیصلے پر مطمئن رہیں، کیونکہ اللہ وہ نہیں دیتا جو آپ کو اچھا لگتا ہے، بلکہ اللہ وہ دیتا ہے جو آپ کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ کچھ دکھ، کچھ درد، کچھ اداسیاں بہت ذاتی ہوتی ہیں، جنہیں ہم چاہ کر بھی کسی پر عیاں نہیں کر پاتے۔ فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بندہ مومن کو جب لو لگتی ہے یا بخار ہوتا ہے تو اس کی مثال اس لوہے کی طرح ہوتی ہے جسے آگ میں ڈالا گیا ہو تو آگ نے اس کا زنگ دور کر دیا اور ستھرا پن باقی رکھا۔ جب آپ وصیت لکھنے بیٹھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ واحد شخص جس کا آپ کے مال میں کوئی حصہ نہیں وہ آپ خود ہیں، لہٰذا جتنا ممکن ہو سکے اپنی زندگی میں ہی آخرت کے لیے ذخیرہ کر لیں۔ اگر آپ پریشان ہیں تو جان لیں، مشکل سے مشکل حالات میں بھی دن صرف 24 گھنٹے کا ہی ہوتا ہے، وقت ٹھہرتا نہیں، گزر ہی جاتا ہے، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ قرآن صرف اس کے دل پہ اترتا ہے جو قرآن کے احکامات کو مانتا ہے۔ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جسے روز پڑھنا ہوتا ہے، یہ مہینے میں ایک دفعہ جوش میں کھول کے چند آنسو بہا کے واپس رکھ دینے کی کتاب نہیں ہے، یہ ہر روز پڑھی جانے والی کتاب ہے، خوشی میں بھی اور ناخوشی میں، آسانی میں اور تکلیف میں بھی۔ پریشانیوں کا سب سے بڑا اور خوبصورت حل نماز ہے۔ جو شخص قرآن کریم پڑھے اور اس پر عمل کرے، اس کے والدین کو قیامت کے دن ایک تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی آفتاب کی روشنی سے زیادہ ہوگی۔